औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज़ और आप देख रहे हैं इदरीस नाज़ एक्सक्लूसिव। मोहतरम नाज़रीन, परसों जुमेरात को मैंने ये खबर ब्रेक की थी एक्सक्लूसिव में। मैंने कहा था कि इमरान खान साहब का घेरा तंग कर लिया गया है और उन्हें किसी भी वक्त नाअहल करार दिया जा सकता है और उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता है। ये परसों जुमेरात को मैंने खबर ब्रेक की एक्सक्लूसिव में। तब बहुत सारे लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया और बहुत सारे लोगों ने कहा कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख के सबसे ताकतवर तरीन लीडर हैं, अगर उनके साथ ऐसा होता है तो सड़कें लोगों से भर जाएंगी और आपको पता ही नहीं है फिर क्या होगा, ऐसी अनारकी होगी कि अला अमान अल हफीज़। मैंने उनके जवाब में सिर्फ हंस के ये कहा था, मैंने कहा था कि इमरान खान साहब जितने मर्जी पॉपुलर लीडर हों, ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो से ज़्यादा पॉपुलर लीडर नहीं है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो सहर था, अब तो चले सोशल मीडिया आ गया, इमरान खान साहब को अपनी बात करने की बड़ी सहूलत है। इधर इमरान खान साहब के मुंह से बात निकलती है, उधर लोगों तक पहुंच जाती है। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे तब टीवी चैनल्स भी नहीं थे, एक पीटीवी था और पीटीवी की विंडो भी बड़े महदूद वक्त के लिए खुला करती थी। 24 घंटे की ट्रांसमिशन नहीं होती थी पीटीवी की जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर में। तब गालिबन मुझे याद तो नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल में 9 बजे के खबरनामे के बाद पीटीवी की विंडो बंद हो जाती थी। जब हमने होश संभाली तब ज़ियाउल हक साहब का ज़माना था। पहले 9 बजे के बाद पीटीवी की विंडो बंद हो जाती थी, उसके बाद पीटीवी की ट्रांसमिशन 12 बजे बंद हो जाया करती थी और फिर सुबह 6 बजे जाके कहीं तलावत कलाम पाक से पीटीवी की नशरियात का आगाज़ होता था। अब जब हम अपने बच्चों को ये बातें बताते हैं कि पीटीवी जो होता है उसकी ट्रांसमिशन भी बंद हो जाती थी, तो लोग हंसते हैं, वो हैरान होते हैं कि वो क्या पाकिस्तान टेलीविजन भी उसकी नशरियात 24 घंटे की नहीं होती थी। अलकिसक होता ये कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का दौर था तो पाकिस्तान के अवाम के पास आवाज़ पहुंचाने के लिए उनके पास ऐसे ज़राए नहीं थे। अखबार छपता था, अगले दिन खबर आती थी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ये कहा या ये सानिया हुआ या ये। और उस ज़माने में अखबारात पे इतनी कड़ी निगरानी थी हुकूमत की कि उस ज़माने में हर अखबार में दो बड़े ऑफिसर जो थे, हर अखबार में वो एडिटोरियल पेज के पास बैठते थे, एडिटिंग सेक्शन में बैठते थे और वो मॉनिटर करते थे कि अखबार क्या छापने जा रहे हैं सुबह। और उनकी मर्जी के बगैर, उनकी रजामंदी के बगैर अखबार जो हैं वो खबरें नहीं छाप सकते थे, कॉलम नहीं छपा करते थे और एडिटोरियल नहीं लिखा जाता था। तो मैं उस जमाने की बात करता हूँ जब तब भी पाकिस्तान के आइन में ये लिखा था कि आज़ादी राय जो है वो सब चीज़ों पर मुकद्दम है और कोई भी शख्स आज़ादाना राय दे सकता है, उसका इजहार कर सकता है। लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि एक ही हमारे पास चैनल था, वो पाकिस्तान टेलीविजन था और पाकिस्तान टेलीविजन भी महदूद वक्त के लिए चलता था। एक खबरनामा होता था 9 बजे का, जब खबरें शुरू होती थी तो लोग खाना खाने चले जाते थे, उठ के चले जाते थे, क्या बोर होने, खबरें नहीं लोग सुना करते थे। अब ज़माना बदल गया, अब लोग सिर्फ ड्रामे नहीं देखते, वो बाखबर रहना ज़्यादा ज़रूरी समझते हैं। अब इधर किसी लीडर के मुंह से जो एक लफ्ज़ निकला उधर पब्लिक तक पहुंच गया और फिर उस पर पूरे मुल्क में एक ऐसी जंग शुरू हो जाती है, ऐसा जंगोजदल शुरू हो जाता है, लगता है कि तीसरी आलमी जंग तो बहुत बाद में शुरू होनी है, ये तो अभी शुरू होगी। तो मोहतरम नाज़रीन, जिस ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने पूरी कौम को अपने सहर में लिया। वो ज़माना वो था जब अखबारात भी फौजी डिक्टेटर्स जो आमिर होते थे उनकी मर्जी के मुताबिक छपा करते थे। टेलीविजन जो था वो तो था ही हुकूमत का, जैसे हुकूमत चाहती थी वैसी खबरें आया करती थी। तो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब पर कत्ल का मुकदमा बनाया गया, उन्हें एंगेज किया गया है कत्ल के मुकदमे में, और उन पर बराह रास्त कत्ल का इल्ज़ाम नहीं था, उन पर सिर्फ मुशावरत का इल्ज़ाम था और उसका ट्रायल हुआ और फिर आपने देखा कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे ताकतवर तरीन, मकबूल तरीन लीडर जिसका सहर आज भी लोगों पे तारी है। उस ज़माने में भुट्टो साहब का सहर क्या था, किस तरह से तारी था। उस ज़माने में कोई भी भुट्टो साहब पे तोशा खाने का मुकदमा नहीं था, उन पे कोई ऐसा एलिगेशन नहीं था। याद रखिएगा, भुट्टो साहब एक फ्यूडल लॉर्ड के बेटे थे, इसके बावजूद उनके स्कैंडल्स इस तरह से नहीं थे जैसे इमरान खान साहब के स्कैंडल्स आए। इमरान खान साहब शुरू से मुतनाज़िर रहे, सीता वाइट से लेकर जमाइमा खान और फिर रेहाम खान, और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे स्कैंडल्स हैं जिनमें मुराद सईद साहब का, हमजा अब्बासी का वगैरह वगैरह, बहुत सारे मर्दों के नाम भी है। तो इमरान खान साहब का सहर वो नहीं है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का था। इन पर बहुत सारे इल्ज़ामात हैं, बहुत सारे इन पे किस्से कहानियाँ इमरान खान साहब की, इनकी बेटी के हवाले से, टेरन जो है उसके हवाले से लेकर बहुत सारी चीज़ें, और फिर इनके मज़हब पर भी बहुत सारे सवालिया निशान हैं कि आया ये अपनी वालदा के मज़हब पर हैं, अपने नाना के मज़हब पर हैं, या फिर ये पक्के और सच्चे मुसलमान हैं। ये सारी चीज़ें इमरान खान साहब के साथ हैं, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब को एक पॉपुलर तरीन लीडर के तौर पर पेश किया जा रहा है।
اور یہ بتانے اور سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا متبادل تو بڑی دور کی بات ہے، یہ تو قائد اعظم ثانی ہیں، یہ تو قائد اعظم کا متبادل ہیں۔ تو میں نے کل بھی ہنس کے کہا تھا، میں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس وقت کے مقبول ترین لیڈر ہیں، لیکن ان کا سحر نہ تو بی بی بینظیر جیسا ہے اور نہ ہی ذوالفقار علی بھٹو جیسا ہے۔ جب ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت دی جا رہی تھی، انہیں پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جانے والا تھا، تو اپنے انجام سے 3 دن پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو یہ یقین ہی نہیں تھا کہ ضیاء الحق کو انہیں سزائے موت دے سکتے ہیں۔ جب ان کے پاس وفد پہنچا تھا، لوگ ان کے پاس پہنچے اور انہیں کہا تھا کہ اگر آپ بھٹو سے ہاتھ ملا لیتے ہیں، آپ تھوڑا سا جھک جاتے ہیں، آپ جلاوطنی قبول کر لیتے ہیں، تو آپ کی گلو خلاصی ہو سکتی ہے، آپ کی جان نہیں جائے گی۔ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بڑی رونق کے ساتھ کہا تھا کہ یہ مجھے سزائے موت کیسے دے گا، ابھی دیکھیے گا میرے جیلے آئیں گے، جیل توڑ کے مجھے لے جائیں گے۔ یہ ان کا زوم تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، لیکن پھر تاریخ نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو نہ صبح علیہ صبح سزائے موت دے دی گئی، انہیں پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا گیا، بلکہ ان کے جنازے میں بھی کوئی شریک نہیں تھا۔ اور جس جلاد انہوں نے قتل کیا تھا تارا مسیح، پھر اس کی زبانی ہمیں پتہ چلا کہ کیا کیا ہوا تھا، اور اس کے بعد پھر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو برہنہ کر کے ان کی ویڈیوز بنائی گئی، کیمراز کے ذریعے ان کی تصویریں بنائی گئیں، اور مطلب وہ شرمناک واقعات ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ ہوئے وفات کے بعد۔ تو اب وہ ساری سٹوریز جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں کہ ایک مقبول ترین لیڈر جس نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی تھی، ایک ایسا فیوڈل لارڈ جس نے غریبوں کی بات کی اور غریبوں کو لگا کہ روٹی کپڑا اور مکان صرف ہمیں ذوالفقار علی بھٹو دے سکتے ہیں، ہمارے حقوق کی اگر کوئی بات کر سکتا ہے اور ہمیں کوئی حقوق دلا سکتا ہے تو وہ ذوالفقار علی بھٹو ہیں۔ اس زمانے میں دور دور تک تاریکی تھی۔ یہ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پہلے لیڈر تھے جنہوں نے عوام کو روشنی دکھلائی اور انہیں بتایا کہ کوئی بھی سیاسی لیڈر جو ہے وہ عوام کے مسائل نہ صرف اجاگر کر سکتا ہے بلکہ ان کا مداوا بھی اسی کے پاس ہے۔ تو پھر لوگ جوک در جوک پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے، اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی مقبولیت کا یہ عالم تھا۔ تب سوشل میڈیا نہیں تھا، کوئی ایسی ایپس نہیں تھی جو ان کا پیغام لوگوں تک پہنچاتی۔ میں نے بتایا ایک PTV تھا جس پہ سرکار کی کڑی نگاہ ہوتی تھی، اور اخبارات جو تھے ان پر بھی سرکار کی پوری طرح سے گرفت تھی۔ اس کے باوجود بھٹو کا سحر جو تھا وہ طاری ہوا، ریڈیو میں کبھی کبھی ان کا نام آتا تھا، لیکن ذوالفقار علی بھٹو کا ایسا سحر ہوا کہ ٹرانسپورٹ کا یہ عالم نہیں تھا، لیکن جن علاقوں میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب جلسہ کرنے جاتے تھے، کئی دن لوگ پہلے وہاں جا کے بیٹھ جاتے تھے، ڈیرے جما لیا کرتے تھے اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو سنا کرتے تھے۔ شہباز شریف صاحب نے ان کا انداز خطابت اپنایا ہے، مائک کو نیچے اچھالنے والا، جذباتی تقریریں کرنے والے، لیکن وہ ذوالفقار بھٹو ثانی کبھی نہ بن سکے، نہ بن سکتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو اس پاکستان میں صرف ایک ہی پیدا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب کو بھی یہ زوم پیدا ہوا کہ میں بھی ذوالفقار ثانی ہوں، میں بھی ذوالفقار علی بھٹو بن گیا ہوں، میں بھی پاکستان کے عوام میں اتنا بلکہ اس سے کہیں زیادہ مقبول ہوں، لیکن انہوں نے بینظیر کا 86 والا ان کا استقبال نہیں دیکھا، ورنہ انہیں آئیڈیا ہوتا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ان کی بیٹی کا کیا پذیرائی تھی اس ملک میں، کتنی محبت دی اس عوام نے۔ اور محترمہ بینظیر بھٹو ہماری آنکھوں کے سامنے انہیں قتل کر دیا گیا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ بی بی مطلب ہم تمہارے ساتھ ہیں، اگر کچھ ہوا تو یہ ہوگا وہ ہوگا، پھر وہ لوگ جو تھے انہوں نے صرف گملے برباد کیے، گملے توڑے، انہوں نے پیٹرول پمپس کو آگ لگائی، اور میں کہتا ہوں کہ لاکھوں پہ صرف ٹائر تھے مظلوم جن کو جلایا گیا، اور پھر 6-7 دن کے بعد بی بی کا 10واں بھی نہیں ہوا تھا کہ وہ لوگ ٹھنڈے ہو کے بیٹھ گئے تھے۔ یہ پاکستان کی مقبول ترین لیڈر کا حال تھا۔ اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا میں بتا چکا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو جب سزائے موت دی گئی تو یہ زوم ان کے ساتھ ہی چلا گیا، یہ غلط فہمی اور یہ خوش فہمی ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہی چلی گئی کہ جب مجھے یہ سزائے موت دیں گے تو اس کے بعد پھر ایوان کے اقتداروں میں ان کا رہنا مشکل ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ وہ بھی 6-7 دن کے بعد۔ کوئی شبہ نہیں ہے کہ جیالے ذوالفقار علی بھٹو سے آج بھی والہانہ محبت کرتے ہیں، لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے قتل کا انتقام، اس کا بدلہ آج بھی نہ تو سیاسی طور پر لیا جا سکا نہ فزیکلی لیا جا سکا۔ تو محترم ناظرین، جو میں حقائق بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ پاکستان کی تاریخ ہے، میں نے ایران کی تاریخ نہیں دہرائی، میں امریکہ کی تاریخ نہیں دہرا رہا، میں ناروے کی تاریخ نہیں دہرا رہا، میں تو آپ کے اپنے گھر کی تاریخ دہرا رہا ہوں کہ پاکستان کے سب سے مقبول ترین لیڈر اور ان کی بیٹی کے ساتھ جو ہوا تھا اس کے بعد بھی صرف ٹائر جلے تھے اور کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ عمران خان صاحب کو یہ کیسے زوم ہو گیا کہ میں پاکستان کے سب سے طاقتور ترین طبقے کو للکار رہا ہوں، میں ان کے کہہ رہا ہوں کہ اب میں جو دھرنا دوں گا وہ میں راولپنڈی کے GHQ کے گیٹ نمبر 4 کے سامنے دوں گا اور وہاں بیٹھ کے انہیں للکاروں گا۔ تو میں نے جب جمعرات کو یہ بات آپ کے سامنے رکھی تھی کہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا اب سیاسی کیریئر ختم ہونے والا ہے، اور جب میں نے کہا تھا اسی پروگرام ادریس ناز ایکسکلوزیو میں نے کہا تھا کہ اب PTI تھوڑ پھوڑ کا شکار ہوگی، بہت سارے لوگ یہاں سے سولو فلائٹ لیں گے، اور سولو فلائٹ بھی نہیں بلکہ یہاں سے
इज्तिमाई तौर पर लोग रुखसत लेंगे, इमरान खान साहब को बताए बगैर चले जाएंगे, नई नई पार्टियां नई नई राहें तलाश करेंगे, अपने अपनी समत को खोलेंगे। तो मैंने बिला जवाज और बिला दलील नहीं कहा था। अब जब इन पुलों से बहुत सारा पानी गुजर चुका है, इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया जा चुका है, और इमरान खान साहब के बकौल ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे छोटा एलिगेशन था जो उन पर लगाकर उन्हें फारिग किया गया, नाअहल करार दिया गया। इसमें कोई शुबा नहीं है कि पाकिस्तान में चंद घड़ियों की चोरी या उनकी खरीदो फरोख्त या जो भी आप उसे कहें, ये बहुत छोटा सा जुर्म है। इमरान खान साहब ने बेशक 1 करोड़ रुपए की घड़ी के 1 रुपए दिए थे, लेकिन इन्होंने कुछ ना कुछ तो उसका दिया था, इसे चोरी करार नहीं दिया जा सकता। लेकिन आप देखिए कि इख्तियारात का नाजायज फायदा, आपने तोशा खाने से घड़ियां ली, आपने उसकी इनकम जो थी वो अपने गोशवारों से छुपाई, और उसका नतीजा क्या निकला कि पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर अब सड़कों पे जाएगा, चौराहों पे जाएगा, जलसे करेगा, और मुझे क्यों निकाला कि आप सदाएं यहाँ से नजर आएंगी, यहाँ से सुनाई देगी। इससे पहले जो 2/3 अक्सरियत लेने वाले नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी असम्बली में 2/3 अक्सरियत थी। पाकिस्तान में पहली और आखिरी मरतबा इतनी बड़ी अक्सरियत के साथ नवाज शरीफ साहब असम्बली में पहुंचे थे, और जो सबसे बड़ी अक्सरियत के साथ असम्बली में पहुंचा उसे ये भी किसी ने नहीं बताया कि तुम्हें क्यों निकाला। वो सारी कौम से पूछते रहे, तमाम इदारों से पूछते रहे कि मुझे क्यों निकाला, किसी ने आज तक उन्हें जवाब नहीं दिया कि आपको क्यों निकाला। सब ने यही कहा कि आप पाकिस्तान के सबसे बड़े चोर हैं, इसलिए आपको निकाल दिया गया। अब इमरान खान साहब हैं, ये गली गली कूचे कूचे नगर नगर पूछते फिरेंगे, इस्लामाबाद की सड़कों पर इनका दाखिला ममनू होगा। अब अगर इमरान खान साहब समझते हैं कि 100 दिन का धरना देंगे इस्लामाबाद में, तो ये इनकी खुशफहमी है, गलत फहमी है, और आज मैं उसी पे बात करने जा रहा हूँ। इमरान खान साहब से मैंने बार बार कहा, मुतअद्दिद मरतबा कहा कि खान साहब उस बंदे को तलाश कीजिए जिसने आपको इस गलत ट्रैक पे चढ़ाया है। जिन लोगों ने पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान को यह पैगाम दिया कि आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ सीधे खड़े हो जाएं, उनके सामने खड़े हो जाएं, सीना तान के खड़े हो जाएं, और उन्हें ललकारें, बार बार ललकारें, और उन्हें कहें कि मैं तुम्हारे गेट के सामने धरना दूंगा। इमरान खान साहब वो लीडर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के बहुत बड़े इदारे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसकी वजह से ये इलेक्शन लड़के असम्बली में आते हैं, उसके सरबराह को इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पर उनका नाम लेके कहा, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुन लो, मैंने तुमसे ज्यादा घटिया आदमी अपनी जिंदगी में नहीं देखा, और उन्हें लूमड़ी और पता नहीं क्या क्या कहा। ये इमरान खान साहब हैं जिन्होंने इदारों को बुरी तरह से रगेदा। ये वो इमरान खान साहब हैं जिन्होंने जजेस को ललकारा, और फिर इन्हें एक एडिशनल सेशन जज साहबा ज़ेबा चौधरी साहब के अदालत में जाके माफी मांगना पड़ी। ये वो इमरान खान साहब हैं जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ललकारते हैं, जो पूरी फौज को जंगली और जानवर कह देते हैं। ये वो इमरान खान साहब हैं जो पाकिस्तान की अदालतों को कहते हैं, सरेआम कहते हैं, बरमला कहते हैं कि इनसे इंसाफ की तवक्को नहीं है। ये तो शरीफ कोर्ट्स हैं, ये तो लोहार कोर्ट हैं, लोहार कोर्ट है, लाहौर हाई कोर्ट नहीं है। जिसको लोहार कोर्ट कहा इमरान खान साहब ने, आज इमरान खान साहब उसी अदलिया के रहमो करम पर हैं। इमरान खान साहब की नाअहली के बाद उन्होंने रिट दायर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहां उन्हें लग रहा है कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनकी दादरसी करेंगे, क्योंकि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने माजी में बहुत सारे ऐसे फैसले किए हैं जिनका बराह रास्त फायदा इमरान खान साहब को पहुंचा है, पीटीआई को पहुंचा है और उनके साथियों को पहुंचा है। इमरान खान साहब ये समझते हैं कि इस मरतबा भी जब उनका केस अतर मिनल्ला साहब की कोर्ट में जाएगा तो फौरी तौर पर उन्हें रिलीफ मिलेगा, लेकिन फौरी तौर पर तो नहीं मिल सका। उनका केस जो है वो मंडे पे डाल दिया गया है, कहा गया है कि उसकी समाअत सोमवार को होगी। और मोहतरम नाज़रीन, आप कहेंगे कि ये सारी जो तुम कहानी सुना रहे हो, जो तुमने पस मंजर बांधा है, इसमें एक्सक्लूसिव कहाँ है? तो आप एक्सक्लूसिव सुन लीजिए। मैंने ये सब कुछ इसलिए कहा कि जब मैं 2 महीने से कह रहा था कि इमरान खान साहब का घेरा तंग किया जा रहा है। आप मेरे 2 महीने के प्रोग्राम देखिए, ये ऑन द रिकॉर्ड है। मैं पिछले 2 माह से कह रहा था कि इमरान खान साहब 180 की रफ्तार से ये गहरी खाई की तरफ जा रहे हैं। ये मेरे लफ्ज हुआ करते थे कि ये जिस गाड़ी में बैठे हैं उसके ब्रेक्स नहीं है, और इमरान खान साहब 180 की रफ्तार से गहरी खाई की तरफ जा रहे हैं जिसका अंजाम मौत है। तब कोई नहीं सुन रहा था। वो कहते थे कि इतना मकबूल तरीन लीडर है, आप कैसे ये बात कर सकते हैं? तो अब भी कहता हूं कि इमरान खान साहब ने अब अपनी रफ्तार और बढ़ा ली है। इमरान खान साहब को दोबारा वापस होना होगा, बैकफुट पे जाना होगा अगर इन्होंने अपना सियासी कैरियर बचाना है। लेकिन मुझे इमरान खान साहब के करीबी ज़राए ने बताया कि इमरान खान साहब किसी लम्हे भी सियासत तो छोड़ सकते हैं, लेकिन झुकने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं ना मैं अपने बच्चों के लिए सियासत कर रहा हूं, ना मैंने अपने बाद किसी को प्राइम मिनिस्टर बनाना है, मैंने तो किसी को मिनिस्टर भी नहीं बनाना, इसलिए मैं नहीं झुकूंगा, मैं डटा हूं, मैं डट के खड़ा रहूंगा और एक तारीख रकम करूंगा। अगर इमरान खान साहब अपनी जिंदगी को भी नहीं बचाना चाहते, उनके करीबी ज़राए एक जर्नैल हैं जिनकी वजह से हम तक रिपोर्ट पहुंची है कि इमरान खान साहब ने इस मौका पर कहा है कि मैं अपनी जिंदगी और मौत अल्लाह के हवाले है, अगर मुझे कत्ल भी कर दिया जाता है तो मैं झुकूंगा नहीं। तो अगर इमरान खान साहब ने तो ये फैसला कर लिया है
کہ میں نے 180 120 کی رفتار پر کھائی کی طرف جانا ہے تو پھر تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں نہیں روک سکتی. لیکن میں ایکسکلوسیو میں یہ عرض کروں گا کہ اگر عمران خان صاحب اپنی پارٹی کو بچانا چاہتے ہیں, اگر عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ان کی پارٹی انہی کی موجودگی میں دوبارہ برسر اقتدار ہے اور وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے, تو عمران خان صاحب کو ایک قدم پیچھے ہٹنا ہوگا. اگر وہ بیک فٹ پر نہیں جاتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے معاملہ درست نہیں کرتے ہیں, تو ایکسکلوسیو سن لیجئے, اب انہیں کسی کورٹ سے ریلیف نہیں ملنے والا. اگر عمران خان صاحب نے, کل اتوار کا دن ہے, یہ موقع دیا گیا ہے عمران خان صاحب کو کہ آپ کل تک فیصلہ کیجئے آپ نے بیک فٹ پہ جانا ہے کہ نہیں جانا. تو محترم ناظرین, یہ میری بات لکھ رکھیے, آج سنڈے ہے, ہفتے کا دن ہے, کل اتوار کی چھٹی ہے. عمران خان صاحب کے پاس صرف ایک دن ہے, کل اتوار کا. اگر اس میں عمران خان صاحب فیصلہ کر لیتے ہیں کہ میں نے سیاست کرنی ہے اور پاکستان میں سیاست کرنی ہے, میں نے پی ٹی آئی کی دوبارہ حکومت بنانی ہے اور میں نے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے عوام کو کچھ ریلیف دینا ہے, تو عمران خان صاحب کو بیک فٹ پر جانا پڑے گا. انہیں بھی شہباز شریف کی طرح سر جھکانا پڑے گا, انہیں بھی دوسرے حکمرانوں کی طرح ان لوگوں کے ساتھ جنہیں وہ جنگلی کہتے ہیں, وہ جانور کہتے ہیں, اور یاد رکھیے گا انہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہاتھ ملانا پڑے گا, پوری حکومت کے ساتھ, اتحادیوں کے ساتھ ہاتھ ملانا پڑے گا, انہیں فضل الرحمان کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا, ان کے ساتھ گپ شپ کرنا پڑے گی, ایسی گول ٹیبل پر انہیں بیٹھ کے یہ فیصلہ لینا ہوگا کہ میں نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے. اگر کل تک عمران خان صاحب یہ فیصلہ نہیں لیتے تو میں بہت بڑی بات تو نہیں کرتا کہ ان کا انجام ذوالفقار علی بھٹو جیسا ہوگا. یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہاں جو ذوالفقار علی بھٹو بنتا ہے پھر اس کا انجام بھی ذوالفقار علی بھٹو جیسا ہوتا ہے, اسے اس کے لیے تیار رہنا چاہیے. لیکن عمران خان صاحب کے لیے میری نیک تمنائیں ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب پاکستان کی تاریخ کے بھٹو کے بعد پاپولر ترین لیڈر ہیں, اس سے زیادہ پاپولر لیڈر بن نہیں سکتا. اس وقت اجتماعی طور پر پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. پوری قوم سے مطلب پی ٹی آئی کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اپنے لیڈر کی ہر بات کو تسلیم کرتے ہیں, وہ جھوٹ کہیں وہ سچ کہیں, توشہ خانہ کی بجائے وہ پورے کا پورا اسٹیٹ بینک آف پاکستان لوٹ کے کھا جائیں, تب بھی پی ٹی آئی کے کارکن یہی کہیں گے کہ ہمارا لیڈر صادق اور امین ہے. تو میں یہ عمران خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ عمران خان صاحب آپ تھوڑا سا لچک پیدا کیجیے اپنے رویے میں. آپ ان لوگوں کے ساتھ اگر آپ نے پالیٹکس کرنی ہے تو آپ کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا ہوگا, آپ کو ایک کپ چائے کا پینا ہوگا اور اس میں ڈیسائیڈ کریں گے آپ کہ آپ کی جگہ کہاں ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے کسی سے ہاتھ بھی نہیں ملانا, اور اگر آپ یہ کہیں گے کہ نیوٹرل جو ہیں وہ جنگلی ہیں, وہ جانور ہیں, اور چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ پاکستان کے سب سے گھٹیا آدمی ہیں, اگر اب بھی آپ کی سوچ یہ ہے تو یاد رکھیے گا ناظرین, پھر میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں, آپ میری یہ بات جو ہے آج کا ادریس ناز ایکسکلوسیو لکھ لیجئے کہ منڈے سے عمران خان صاحب کا جو سفر شروع ہو رہا ہے اس کا اختتام جیل پر ہوتا ہے اور بھٹو جیسی کال کوٹڑی میں ہوتا ہے. اللہ نہ کرے کہ عمران خان صاحب کا انجام بھی ذوالفقار علی بھٹو جیسا ہو. میری خواہش ہے کہ عمران خان صاحب اس ملک میں پالیٹکس کریں, وہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر ہیں. لیکن گیٹ نمبر 4 کے سامنے دھرنے کا اعلان کرنے کے بعد اگر عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں منڈے والے دن کسی قسم کا ریلیف مل جانا ہے تو وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. وہ پاکستان کے معروضی حالات کو نہیں سمجھتے, وہ پاکستان کی معروضی سیاست کو نہیں سمجھتے, وہ امریکہ کو اپنے مخالف کیے ہوئے ہیں. وہ جو خط نکالا تھا انہوں نے سائفر, انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ نے میرے خلاف سازش کر دی, اس کے بعد امریکنز نے ان کے سر سے اپنا ہاتھ اٹھا لیا تھا. اب ان کا ہاتھ جو ہے شہباز شریف صاحب کے سر پہ ہے. مقامی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران صاحب کے خلاف ہے. عمران خان صاحب ان کے خلاف دھرنا دینے جا رہے ہیں اور بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں اس دفعہ دھرنا راول پنڈی دوں گا, اسلام آباد نہیں دوں گا, اور جی ایچ کو سامنے دوں گا. اگر عمران خان صاحب آپ کے یہی نظریات ہیں, آپ انہی نظریات کے ساتھ کھڑے ہیں, تو پھر لکھ رکھیے کہ منڈے والے دن آپ کو ریلیف نہیں ملنا, بلکہ آپ کا سفر لمبا ہو رہا ہے. آپ پاکستانی عوام جو آپ کو ماننے والے ہیں, جو آپ کے ورکرز ہیں, ان کا سفر آپ نے بڑھا دیا ہے. سردیوں میں انہیں مار روڈ پہ رہنا پڑے گا, انہیں سڑکوں پہ رہنا ہوگا, انہیں لمبے لمبے دھرنے دینے ہوں گے, ایک ریلیاں کرنی پڑیں گی, پھر پولیس کی طرف سے شیلنگ ہوگی, آنسو گیس ہوگی. اگر آپ کی یہ کارکن سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں, اگر چاہتے ہیں کہ سردیوں کی راتوں میں ان کا سفر لمبا ہو, تو عمران خان صاحب آپ ڈٹ جائیے, آپ نیلسن منڈیلا بن جائیے, آپ چی گویرا بن جائیے, آپ جو مرضی بننے کی کوشش کیجیے, لیکن پھر آپ کا انجام کال کوٹڑی ہے. آپ کو کہیں نہ کہیں مصلحت کا مظاہرہ کرنا ہوگا, کہیں نہ کہیں آپ کو جھکنا ہوگا, کہیں نہ کہیں کسی کے ساتھ ہاتھ ملانا ہوگا. اگر آپ ہاتھ نہیں ملاتے تو پھر گو ہیڈ, آگے جائیے, آگے بڑھیے. بہت روشن مستقبل اور بہت روشن تاریخ آپ کا انتظار کر رہی ہے. ناظرین, آپ سے گزارش کروں گا کہ جذباتی ہو کے باتیں نہ سنا کریں, ان کی گہرائی میں جایا کریں. یہ ریالٹیز ہیں, حقائق ہیں. میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ میرا تعلق کسی سیاسی پارٹی سے نہیں ہے, میں کسی کا سپوکس مین نہیں ہوں, نہ عمران خان صاحب کا سپوکس مین ہوں, نہ میں آصف علی زرداری صاحب کا سپوکس مین ہوں, اور نہ میں شہباز شریف صاحب کا سپوکس مین ہوں. جس میں جو برائی ہوتی ہے, جو خامی ہوتی ہے, وہ میں نکال کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور جس کی جو خوبی ہوتی ہے میں اس کی آپ کے سامنے اس کی رونمائی کرتا ہوں.
मोहतरम नाज़रीन, मैं पाकिस्तानी और मैं दोबारा से अर्ज कर दूं, मेरा माटो है, मैं रियासत पाकिस्तान के खड़ा हूँ, रियासती इदारों के साथ खड़ा हूँ और मैं पाकिस्तान के अवाम के साथ खड़ा हूँ। पाकिस्तान के अवाम के जितने भी मसाइल हैं वो मेरे ज़ाती मसाइल हैं, क्योंकि मैं भी उसी में सफ़र करता हूँ। मैं एलीट क्लास से नहीं हूँ, मैं बहुत निचले दर्जे से हूँ, बहुत निचली क्लास से हूँ। तो मोहतरम नाज़रीन, मेरे मसाइल और आपके मसाइल कामन हैं, मैं उनकी निशानदेही करता रहूँगा। और ये अशराफिया जिनको आप अपना नुमाइंदा समझते हैं, मैं बार बार कहता हूँ शहबाज शरीफ साहब आपके नुमाइंदे नहीं है, मैं बार बार कहता हूँ आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी आपके नुमाइंदे और इमरान खान साहब आपके नुमाइंदे नहीं हैं। ये जिनके नुमाइंदे हैं उनकी बात करते हैं, ये सारे के सारे IMF के नुमाइंदे हैं, ये उनकी बात करते हैं, ये अशराफियाँ हैं, इनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बराए मेहरबानी इनके लिए सड़कों पे नहीं रुलना, अपने सड़कों पे खज्जल खार नहीं होना, इनके लिए शेलिंग बर्दाश्त नहीं करनी, इनके लिए आप सौबतें बर्दाश्त न कीजिएगा। घर बैठ के फैसला कीजिए, जो पाकिस्तान के साथ मुखलस है आने वाले इंतखाबात में उसे वोट कीजिएगा, और जो पाकिस्तान का आपको मुखालिफ नजर आता है उसे अपनी जान छुड़ाइएगा। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।